अस्सलामुअलैकुम। A1 टीवी के न्यूज़ स्टूडियो से मैं हूं अदनान सजाद और मैं हूं मुक़द्दस नूर। अलकाई खबरें शामिल करें और आपको बताएं कि हमारे तहसील रिपोर्टर दीपालपुर सईद रियाज अहमद से एंटी करप्शन ने थाना ए डिवीजन ओकाड़ा में तैनात नायब मेयर राना मुश्ताक को रिश्वत लेने और इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम के खिलाफ बदअनवानी और इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल से मुताल्लिक शिकायत मौसूल, जिस पर एंटी करप्शन ओकाड़ा ने तहकीकात के बाद कार्रवाई अमल में लाई। गिरफ्तार एहलकार को मजीद कानूनी कार्रवाई के लिए तहवील में ले लिया गया। सरकारी इदारों में करप्शन और रिश्वतस्तानी के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। एंटी करप्शन ओकाड़ा और किसी भी एहलकार को कानून से बालातर नहीं समझा जाएगा। पतोकी से खबर शामिल करते हैं। अपने सिटी रिपोर्टर अमार चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक 1 मई को दुनिया भर में यौम मजदूर मनाया जाता है, जो 1886 में शिकागो के उन मेहनत कशों की जदोजहद और कुर्बानियों की यादगार है जिन्होंने 8 घंटे के औकात कार के लिए अपनी जानें दे दी। यह दिन मेहनत कशों के हुकूक, अजमत, मेहनत और इस्तेसाल के खिलाफ यकजहती के अज़म का दिन है। तफसीलात के मुताबिक पतोकी 1 मई 1886 को अमेरिका के शहर शिकागो में मजदूरों ने रोजाना 8 घंटे काम करके हड़ताल कर दी, जिसके नतीजे में पुलिस की फायरिंग से कई मजदूर शहीद और जख्मी हुए। पाकिस्तान में 1972 में 1 मई को सरकारी तौर पर यौम मजदूर के तौर पर मनाने का फैसला किया गया। इस दिन का मकसद मजदूरों के हुकूक, काम की बेहतर जगह, मुनासिब उजरत और उनकी मेहनत तस्लीम करना है। इस मौका पर मुख्तलिफ तंजीमें, ट्रेड यूनियंस और सरकारी इदारे रैलियां, जलसे और सेमिनार मुनक्कद करते हैं ताकि मेहनत कशों के मसाइल उजागर किए जा सके। पाकिस्तान समेत दुनिया भर के बेशतर ममालिक में इस दिन सरकारी तातील होती है, मगर बड़ी तादाद में मजदूर 1 मई को भी छुट्टी मनाने के बजाय काम में मसरूफ है ताकि मेहनत मजदूरी करके अपने बच्चों के लिए 2 वक्त की रोटी कमा सके। गर्मी हो या सर्दी, मौसम की सख्ती की परवाह किए बगैर मेहनत और मुशक्कत से काम करता है, इस उम्मीद के साथ कि गुरूब आफ्ताब पर मिलने वाली दिहाड़ी से उसके घर का चूल्हा जलता रहे। हुकूमत मजदूरों के हाल और हालात को बदलने के लिए कोई इकदामात नहीं उठा रही। यह दिन याद दिलाता है कि किसी भी मुल्क की तरक्की और मईशत में मजदूरों और मेहनत कशों का किरदार बुनियादी और कलीदी है। अब रुख करते हैं कराची की तरफ, जहां से हमारे सिटी रिपोर्टर मुश्ताकुर रहमान जाहिद की रिपोर्ट के मुताबिक अल खैर ट्रस्ट रिलीफ फाउंडेशन के चेयरमैन मोहम्मद ताहिर इंसारी ने यौम मई के मौका पर मेहनत कशों के पुरआज़म लीडर पाकिस्तान सेंट्रल माइंस लेबर फेडरेशन के सेक्रेटरी जनरल लाला सुल्तान खान से मुलाकात की। इस मौका पर ताहिर इंसारी ने कहा कि यौम मई सिर्फ एक तारीख नहीं बल्कि पसीने और हाथों की अनगिनत मेहनत का दिन है जिससे दुनिया का पहिया चलता है। ताहिर इंसारी ने कहा कि लाला सुल्तान खान वो शख्सियत हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी का एक एक लम्हा मजदूरों की इफलाह बहबूद और उनके पामाल शुदा हकूक की बहाली के लिए वक्फ कर रखा है। इनकी क़यादत में बलूचिस्तान और बिलखुसूस नकी शोबे से वाबस्ता लाखों मेहनत कशों को एक मजबूत आवाज़ मिली है। इनकी अंतक कोशिशों से हज़ारों घरानों के चूल्हे जल रहे हैं और बेशुमार मेहनत कशों को बाइज़्ज़त रोज़गार मैसर आया है। लाला सुल्तान की ननकी के कई मनसूबे और सनतें न सिर्फ फ़ाल बल्कि खुश असलूबी से तरक्की की मनाजिल तय कर रही है। उन्होंने कहा कि जहाँ फैक्ट्रियाँ बंद हो रही हों और मजदूर ज़िंदगी की तलाश में मौत के साए में उतरता हो, वहाँ लाला सुल्तान खान जैसे रहनुमा एक ढाल बनकर खड़े नजर आते हैं। उन्होंने कहा कि किसी भी मुल्क की तरक्की का राज इसके कारखानों, खेतों और कानों में काम करने वाले मजदूरों के हाथ में छुपा होता है। अल खैर ट्रस्ट रिलीफ फाउंडेशन हमेशा इस बात पर यकीन रखती है कि जब तक मजदूर खुशहाल नहीं होगा, रियासत तरक्की नहीं कर सकती। मजदूर को इसकी मजदूरी पसीना सूखने से पहले अदा करनी चाहिए। उन्होंने यौम मई के मौका पर लाला सुल्तान खान की जदोजहद को सलाम पेश करते हुए इस अज़्म का अदा किया कि मजदूरों की सेहत, तालीम और महफूज ज़िंदगी पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। मिठियानी के करीब गांव सराई नियाज अली मशहूरी के रहायशी अली अकबर मशहूरी तालका जिला नौशहरा फिरोजा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि वो ठट्टा गुराहू के रिहायशी मास्टर अब्दुल रशीद मशहूरी, रावल मशहूरी, फहद अली मशहूरी और मोहम्मद असलम मशहूरी की जमीन पर अबाव अजदाद के जमाने से काश्तकारी कर रहे हैं, जो इनके घरों के करीब वाक़या है। उन्होंने कहा कि मज़कूरा अफराद बगैर किसी कानूनी जवाज के उनसे काश्तकारी छीनने और उन्हें जमीन से बेदखल करने के लिए उन्हें और उनके बेटों को जान से मारने की धमकियां देकर हरासा कर रहे हैं। उनका कहना था कि गुज़श्ता मंगल के रोज जब वो जमीन पर मौजूद थे तो रावल मशहूरी, फाद मशहूरी, मोहम्मद असलम मशहूरी और 3 नामालूम मुसल्लह अफराद ने उन्हें धमकियां देते हुए कहा
کہ زمین خالی کرو ورنہ تمہیں قتل کر دیا جائے گا اور جھوٹے مقدمات میں پھنسایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ انہیں ان کے خاندان کو سنگین جانی مالی خطرات لاحق ہیں اور اگر مستقبل میں کوئی بھی نقصان ہوا تو اس کے ذمہ دار مذکورہ افراد ہوں گے۔ پریس کانفرنس کے دوران انہوں نے ضلع انتظامیہ، ڈپٹی کمشنر نوشہر افروز، ایس ایس پی نوشہر افروز اور دیگر متعلقہ حکام سے پرزور مطالبہ کیا ہے کہ انہیں انصاف فراہم کیا جائے، بصورت دیگر وہ احتجاج کا دائرہ کار وسیع کرنے پر مجبور ہوں گے جس کی ذمہ داری انتظامیہ پر عائد ہوگی۔ ڈیرہ اللہ یار سے خبر شامل کریں۔ یکم مئی کے موقع پر ڈیرہ اللہ یار میں رنگ ساز یونین کی جانب سے ریلی نکالی گئی جس میں مزدوروں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ریلی کی قیادت علی وکاس میر، عبداللہ بھٹی اور دیگر رہنماؤں نے کی، جبکہ مہمان خصوصی محمد انور ابڑو اور عبدالحمید ہم بھی تھے۔ شرکا نے قومی پرچم اور پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے اور مزدور اتحاد کے حق میں نعرے لگائے۔ مقررین نے کہا کہ مزدور ملکی ترقی میں ریڑھ کی ہڈی ہیں، اس لیے ان کے حقوق کا تحفظ اور فلاح حکومت کی ذمہ داری ہے۔ حجرہ شاہ مقیم اور دیپال پور میں بھی مزدوروں کے عالمی دن کے موقع پر چیمبر آف فوڈ اینڈ ایگریکلچر کے زیر اہتمام کسان مزدور ڈے منایا گیا۔ مدینہ چوک میں مزدوروں اور کسان رہنماؤں نے مطالبات کے حق میں پرامن ریلی نکالی، جبکہ سٹی پریس کلب میں سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق حجرہ شاہ مقیم اور دیپال پور میں مزدوروں کے عالمی دن کے موقع پر چیمبر آف فوڈ اینڈ ایگریکلچر کے زیر اہتمام عالمی مزدور ڈے کو کسان مزدور ڈے کے طور پر منایا گیا۔ کسانوں اور مزدوروں نے مدینہ چوک سے سٹی پریس کلب تک مطالبات کے حق میں ریلی نکالی اور کسان مزدور اتحاد کے حوالے سے نعرے بازی کی۔ سٹی پریس کلب میں چیمبر آف فوڈ اینڈ ایگریکلچر کے مرکزی اور صوبائی رہنماؤں میاں جلیل احمد جویا، مظہر عباس چودھری، محمد عرفان بھنڈاری اور ملک سلطان نے خطاب کرتے ہوئے حکومت سے کسانوں اور مزدوروں کے حقوق کے تحفظ کو یقینی بنانے، ان کی معاشی مشکلات کے ازالے اور مسائل کے فوری حل کا مطالبہ کیا۔ اس موقع پر پاکستان کسان بورڈ کے رہنما اور کارکنان کی کثیر تعداد موجود تھی۔ اسد بلوچ کی رپورٹ کے مطابق یوم مزدور کے موقع پر وابٹا ہائیڈرو الیکٹرک سینٹرل لیبر یونین کی جانب سے ریلی اور جلسے کا انعقاد کیا گیا جس میں مزدوروں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تفصیلات کے مطابق ریلی شہر کی مختلف شاہراہوں سے گزری۔ شرکا نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر مزدوروں کے حقوق کے حق میں نعرے درج تھے۔ ریلی کے اختتام پر ایک پروکار جلسہ منعقد ہوا جس کی صدارت سرکل چیئرمین حاجی محمد قاسم کھوسا نے کی۔ اس موقع پر مزدور رہنماؤں نے بھی خطاب کیا۔ حاجی محمد کھوسا یکم مئی میں ہمیں شگاگو کے مزدوروں کی قربانی کی یاد دلاتا ہے۔ آج بھی مزدور طبقہ مسائل کا شکار ہے، حکومت فوری طور پر ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے عملی اقدامات کرے۔ یوم مزدور کے موقع پر مقررین نے مزدوروں کے اتحاد پر زور دیتے ہوئے کہا کہ حقوق کے حصول کے لیے پرامن جدوجہد جاری رکھی جائے گی، جبکہ اختتام پر شہداء کے لیے دعا بھی کی گئی۔ سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی جیلا فیڈریشن مرکزی صدر نوابزادہ امیر خان لاڑک نے مزدوروں کے عالمی دن کے موقع پر پاکستان کے محنت کش مرد و خواتین کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے ان کی محنت اور قربانیوں کو قوم کی ترقی کی بنیاد قرار دے دیا۔ تفصیلات کے مطابق یوم مئی کی مناسبت سے جاری کردہ اپنے پیغام میں ایڈوکیٹ نوابزادہ امیر خان لاڑک نے مزید کہا کہ یوم مزدور اس حقیقت کی یاد دہانی ہے کہ ترقی کی ہر اینٹ محنت کشوں کے ہاتھوں سے رکھی جاتی ہے اور ان کے وقار حقوق کا تحفظ ہر حال میں یقینی بنایا جانا چاہیے۔ انہوں نے زور دیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے مزدور دوست ویژن اور شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے تسلسل کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیشہ محنت کش طبقے کی آواز بنی رہی ہے اور منصفانہ اجرت، سماجی تحفظ اور تنظیم سازی کے حق کے لیے جد و جہد کرتی آئی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ آج صدر پاکستان آصف علی زرداری اور چیئرمین پی پی بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں پارٹی مزدوروں کے حقوق کے تحفظ، سماجی انصاف کے فروغ اور ترقی کے سفر میں کسی بھی محنت کش کو پیچھے نہ چھوڑنے کے عزم پر قائم ہے۔ انہوں نے اپنے پیغام میں تمام محنت کشوں کی خوشحالی، بہبود اور خود مختاری کے لیے دعا کی اور ایک منصفانہ، ہمہ گیر اور ترقی یافتہ پاکستان کی تعمیر کے لیے مشترکہ کوششوں کی اپیل کی ہے جہاں ہر محنت کش کی خدمات کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جائے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور نیوز اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV۔